अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो गाइज़ कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो गाइज़ आज हम फिर से लेके आए हैं एक न्यू बयान, और ये बयान है मीठी ईद का बयान। अलविदा से पहले पहले आप ये बयान ज़रूर सुनें। और गाइज़ ये बयान है सैयद अमीनुल कादरी साहब का। तो मीठी ईद के आने से पहले पहले, मतलब मीठी ईद के अलविदा आने से पहले पहले ये बयान एक बार आप ज़रूर सुनें। और गाइज़ अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। इसलिए मैंने उसी मुनासिबत से एक मशहूर और मारूफ सूरह मुबारका की तिलावत की है, जिसमें अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब के गुस्ताखों को जवाब अता फरमाया। याद रखिए, जब भी हुजूर अलैहिस्सलाम की शान में बेअदबी की जाए तो जवाब देना ये सुन्नत इलाहिया है, अल्लाह की सुन्नत है। मक्कतुल मुकर्रमा में कुछ नाहंजारों ने बातें करनी शुरू की। बात ये की कि मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया, मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया। कुछ लोग जो दूसरों का ख्याल करते हुए, अपनी इज्जत का ख्याल करते हुए बातें करते थे, वो तो ये कहते थे कि मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया। लेकिन कुछ बदबख्त तो ये तक कहते थे कि माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह, मोहम्मद को उसके शैतान ने छोड़ दिया, माज़ अल्लाह। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल तक ये बात पहुंची तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सदमा हुआ। ना सोचते ना समझते। आकाए करीम इसलिए कि कुछ दिनों के लिए वही का नुज़ूल रुक गया था, कुछ दिनों के लिए वही का नुज़ूल रुक गया था। और वही के नुज़ूल के रुकने में बहुत सी हिकमतें थी, उसका जिक्र यहाँ नहीं हो सकता वरना आगे का उन्वान रह जाएगा। बहुत सी हिकमतें थी। वही का नुज़ूल क्यों रुका, असबाब भी मुख्तलिफ थे, लेकिन वो नुज़ूल वही रुकना था, वही का नुज़ूल रुकना था कि बदबख्तों ने कहा कि मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया। हुजूर अलैहिस्सलाम की निगाहें आसमान की तरफ उठी और दिल में सिर्फ ख्याल आया, क्या वाकई मेरे रब ने मुझे छोड़ दिया? सिर्फ ख्याल आया दिल में कि क्या वाकई मेरे रब ने मुझे छोड़ दिया। तब कुदरत की तरफ से हजरत जिब्रील वही लेकर के आए और इन अल्फाज में वही लेकर आए, वद्दुहा, मेरे महबूब तेरे चमकते चेहरे की कसम, सुभान अल्लाह, वल्लैल इज़ा सजा, तेरी जुल्फों की कसम, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, उन्हीं अल्फाज के साथ कि तेरे रब ने तुझे हरगिज न छोड़ा। तवज्जो तो फरमाए, कसम उठाई जा रही है, तेरे चेहरे की कसम, तेरी जुल्फों की कसम, तेरे रब ने तुझे हरगिज नहीं छोड़ा। अरे वो तुझे क्यों छोड़ेगा? इसलिए कि फरमाया अल्लाहु अकबर, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, तू छोड़ने वाली हस्ती है ही नहीं, आपकी हर आने वाली घड़ी पिछली घड़ी से बेहतर है। जैसे जैसे जमाना गुजरता जाएगा तुम्हारी शान में जो है इजाफा किया जाएगा, तुम्हारी अज़मत के अंदर इजाफा होता रहेगा, तुम्हारा जिक्र बुलंद किया जाता रहेगा। इसीलिए तो देखो, अरे कल 1,25,000 ज़बानें हुजूर का जिक्र करती थी सहाबा की शक्ल में। आज पूरी दुनिया में कोई मोहल्ला ऐसा नहीं है जहां पर जिक्र मुस्तफा, चाहे अज़ान की शक्ल में हो, चाहे नमाज की शक्ल में हो, चाहे कलमे की शक्ल में हो, हुजूर का जिक्र हो रहा है। वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, और फिर फरमाया वला सौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, हम तुझे कैसे छोड़ेंगे? इसलिए कि सब हमारी रजा चाहते हैं और हम तेरी रजा चाहते हैं। वला सौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, अनकरीब आपका रब आपको इतना अता करेगा कि आप राजी हो जाएंगे। इसी को मेरे इमाम कहते हैं, खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद, अल्लाह अकबर। और उसके बाद फिर वो पूरा मज़मून आता है जिसमें हुजूर के मासूम बचपने को बयान किया गया है। वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरदा, अलम यजिदका यतीमन फआवा, और जब हमने तुम्हें यतीम पाया,
اب توجہ فرمائیں، حضور کی شان اللہ بیان کر رہا ہے۔ اے محبوب، ہم نے جب تمہیں یتیم پایا تو اپنی آگوش غیرت میں جگہ عطا کی۔ یتیموں کو چھوڑا جاتا ہے، توجہ فرمائیں، یتیموں کو چھوڑا جاتا ہے، لیکن اے آمنہ کے در یتیم، تو ایسا یتیم ہے کہ جب ہم نے تجھے یتیم پایا او در یتیم، تو اپنی آگوش رحمت میں جگہ عطا فرمائی۔ اللہ اکبر۔ اندازہ کریں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کیا ہے؟ ہم نے کہا ایک بات آپ سے کہیں، جس کا بچپن قرآن بیان۔ پہلی بات تو یتیم کی تعریف ہی یہ ہے، جب تک انسان بالغ نہیں ہوتا تبھی تک وہ یتیم کہلاتا ہے اصطلاح شریعت کے اندر، اور جب وہ بالغ ہو جاتا ہے پھر اس کو یتیم اصطلاح شرع میں نہیں کہا جا سکتا۔ تو حضور علیہ السلام کی جو شان یتیمی قرآن بیان کر رہا ہے تو اس کا مطلب وہ حضور کا بچپن بیان کر رہا ہے، جس کا بچپن اتنا بے مثال ہو، توجہ ہے آپ کی، جس کا بچپن اتنا بے مثال ہو کہ قرآن اس کو بیان کرے، اس کی جوانی کتنی بے مثال ہوگی، پھر اس کی دعوت و تبلیغ کی زندگی کتنی بے مثال ہوگی، پھر اس کا معراج پہ آنا جانا کتنا بے مثال ہوگا۔ دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں ہے۔ کیا بات ہے۔ اگر حضور کی میلاد سننے آئے تو میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں، دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جس کی پوری زندگی آدمی کھول کے بیان کرے۔ آپ جس کی بھی زندگی کھول کے بیان کرو گے تو زندگی کیا کھلے گی؟ پول کھل جائے گی۔ کوئی بھی مثال کے طور پہ اگر کوئی بہت بڑا مقرر بھی ہو، بہت بڑا پیر بھی ہو، بہت بڑا شیخ الحدیث بھی ہو، بہت بڑا عالم بھی ہو، شاعر بھی ہو، خطیب بھی ہو، آپ کہیں گے اس کی پوری زندگی پڑھو تو پوری زندگی میں تو بچپن پہلے آتا ہے، لیکن بچپن آپ نہیں پڑھ سکیں گے، اس لیے کہ جو آج مقرر بنا ہے وہ بچپن میں شرارت بھی تو کرتا تھا، تو اس کی بچپن کی شرارتیں کون بیان کرے گا؟ تو لوگ ہنسیں گے نا۔ بلکہ بچپن کا حال یہ تھا کہ استاد اگر 4 ڈنڈے زیادہ مار دے مدرسے میں تو اس کی سائیکل کی وال کلی کھول لی جاتی تھی۔ یہ بھی تو بچپنا ہے، اور وہ بڑے بڑے لوگوں کا ہے، وہ بڑے بڑے لوگ، استاد کا ٹائر پنچر کر دیا جاتا تھا اس کی گاڑی کا، صرف اس نے ڈانٹ دیا تو۔ یہ بڑے بڑے لوگوں کا بچپنا ہے۔ کسی کی زندگی میں سائیکل چوری کا الزام ہے، کسی کی زندگی میں کتوں کو دوڑانے کا الزام ہے، کسی کی زندگی میں کسی دوست کی قلم چرانے کا الزام ہے، کسی کے زندگی میں بچپنے میں کسی کے ٹفن کھا جانے کا الزام ہے، مگر کائنات میں ایک ہستی ایسی بھی ہے جس کی زندگی کا ہر پہلو جس طرح چاہو بیان کرو، آپ کو کبھی عیب نہیں ملے گا۔ اللہ اکبر۔ بلکہ ماں کے پیٹ میں آنے سے لے کر کے جھولے میں کھیلنے تک، اور جھولے میں کھیلنے سے لے کر جنگل جانے تک، اور جنگل جانے سے لے کر حلیمہ کی بکریوں پہ شفقت کرنے تک، اور حلیمہ کی بکریوں کے پیچھے چلنے سے لے کر جبریل کی آگے آگے جانے تک، حضور کی پوری زندگی دیکھ لو تو پکار اٹھو گے، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سکن ہے جس میں سکن نہ ہو، وہ بیاں ہے جس میں بیاں نہیں، تو کروں تیرے نام پہ جا فدا، لبسے جا دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ اگر آپ اس کو بطور ثبوت سننا چاہتے ہیں تو میں چند روایتیں پڑھتا ہوں، بہت دیر تک آپ کو امتحان میں نہیں رکھنا، اس لیے کہ آپ بھی گرمی میں ہیں، ہمارے علماء بھی گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ دیکھیے حضور کی زندگی کیا ہے، ایک بات آپ کو بتاؤں، ایک دن سیدنا عباس ابن عبد المطلب حضور کے چچا جان نے کہا یا رسول اللہ، جب وہ ایمان لے آئے عرض کیا یا رسول اللہ ایک حیرت انگیز میں بات آپ کو بتاؤں۔ آقا نے فرمایا کیا؟ تو عرض کیا آقا دراصل بات یہ ہے کہ میں نے ایک دن
दिन देखा कि आप झूले में लेटे हुए थे। ये हुजूर के घर वाले हैं जो हुजूर का बचपन बयान कर रहे हैं। सुनियो, अल्लाह ने हमें कैसा नबी अता किया है, कैसा रसूल अता किया है, जिसकी शान उसके घर वाले खुद बयान करें। अल्लाह अकबर। सैयदना अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, या रसूल अल्लाह, मैंने बचपन में आपको देखा, आप झूले में थे, और जब आप झूले में थे तो झूला हिल रहा था, झूला हिल रहा था, आपने उंगली ऊपर उठा रखी थी, आपकी उंगली के इशारे पर चांद कभी इधर होता, कभी इधर होता, कभी इधर होता, यानी जिधर जिधर उंगली इशारा करती चांद उधर होता। मेरे इमाम कहते हैं, चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। अल्लाह अकबर। आका ने फरमाया, मेरे चचा, तुमने तो उंगली के इशारे पर चांद को झुकते देखा है, मैं उससे हैरत अंगेज बात तुम्हें बताऊं चचा, इससे बड़ी बात बताऊं। हजरत अब्बास ने कहा, क्या? आपने इरशाद फरमाया, चचा, आपने उंगली के इशारे पर चांद को दाएं बाएं होते देखा है, लेकिन खुदा की इज्जत की कसम, जब मैं अपनी माँ के पेट में था तो लौहे महफूज पर जो चलने वाला कलम था उसकी आवाज को भी मैं सुना करता था। माँ के शिकम से, माँ के पेट से मैं लौहे महफूज पर चलने वाले कलम की आवाज को सुना करता था। ये अपने नबी की शान है। हुजूर का मासूम बचपने की झलकियां क्या है। अल्लाह अकबर। एक मर्तबा अल्लाह अल्लाह, आपने सुना होगा कि जब मेरे आका अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई तो मक्के का दस्तूर था, अरब का दस्तूर था कि बच्चों को अपने घर रखना ऐब समझा जाता था, बल्कि शहर के लोग अपने घर के अंदर बच्चों को नहीं रखा करते थे, बल्कि देहातों में, गांव में भेज दिया करते थे, ताकि देहात के पुरफजा माहौल के अंदर बच्चे परवरिश पाएं, और उनको दाइयां दूध पिलाती थी। अल्लाह अकबर। फिर आपने सुना होगा अल्लाह अल्लाह कि मक्कतुल मुकर्रमा जैसे शहर पाक में फिर आस पास से गिर्द नवाज से दाइयां आती थी और बच्चों को लेकर के जाती थी। आपको पता है रसूलुल्लाह के जो दादा जान थे सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये मक्के के बहुत मालदार आदमी थे। सबसे ज्यादा ऊंट इनके पास थे, सबसे ज्यादा खच्चर इनके पास थे, सबसे ज्यादा बकरियां इनके पास थी। अब्दुल मुत्तलिब काबतुल्लाह के मुतवल्ली भी थे, काबा शरीफ के ट्रस्टी मुतवल्ली आप थे। अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ बेटे की विलादत हुई, यानी पोता हुआ, तो जो भी दाई आती वो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के दादा के पास हाजिरी देती। हुजूर के दादा नाम पूछते, ले जाते, और वो जैसे हुजूर को गोद में लेती, हुजूर किसी का दूध नहीं पीते। उसके बाद दाइयां आती चली जाती, आती चली जाती, आती चली जाती। हुआ ये कि जब सब दाइयां आकर के चली गई तो उसके बाद एक दाई ऐसी थी जो बड़ी कमजोर थी, खुद भी उसकी सवारी भी कमजोर थी, वो बड़ी गरीब थी। गुर्बत की वजह से उसका सीना खुश्क हो चुका था। उसका बेटा जिसका नाम अल्लाह अकबर अब्दुल्ला था, वो उसका बेटा, वो भी दूध न मिलने की वजह से रात रात भर रोते रहता था, और वो सवारी की वजह से सबसे पीछे रह गई, सबसे बिछड़ी रह गई, गरीब थी, मुफलिस थी, नादार थी। वो दूर से आई, देर से आई। अल्लाह अकबर। जब आखिरी में रसूलुल्लाह के घर पहुंची तो पहुंचने के बाद अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के दादा ने फरमाया, तेरा नाम क्या है? मेरा नाम हलीमा बिन्ते ज़ुएब है। अच्छा, ये मेरा बेटा, इतनी दाइयां आई लेकिन उसने किसी का दूध नहीं पिया, इसलिए मेरा बच्चा सबका दूध नहीं पीता। मैं तुझे दिखाता हूँ, अगर वो तेरा दूध पी लेगा तो बच्चा मैं तुझे सौंप दूंगा। हलीमा ने शौहर से मशवरा किया, बड़ा नजीफ है बच्चा, बड़ी नफीस तबीयत का बच्चा है, जरा गौर से सुनना, ये अपने नबी का बचपन है, अभी नबी चंद दिन के हैं, बहुत ज्यादा हुजूर की उम्र नहीं हुई, साल 2 साल की उम्र नहीं हुई, चंद दिन के अल्लाह के रसूल हैं। हुजूर की अजमत को समझो, नामों से रिसालत पर पहरा देने वालों, जिनको नामूस ही पता नहीं है वो नामूस से रिसालत पर क्या पहरा दे सकेंगे। पहले हुजूर की नामूस तो जानो, पहले हुजूर की इज्जत तो जानो, पहले हुजूर की सीरत तो जानो, पहले हुजूर की तौकीर तो जानो। हालात ये हैं, जिस कौम को रसूलुल्लाह की सीरत नहीं पता, जिस कौम को हुजूर अलैहिस्सलाम के अज़वाज के नाम नहीं पता, जिस कौम को रसूलुल्लाह के वालिदैन के नाम नहीं पता, जिस कौम को रसूलुल्लाह के दादा दादी नाना नानी का नाम नहीं पता, वो हम क्या कर सकेंगे। अल्लाह अकबर। हीरो के नाम तो पता है, उनके नसबनामे तो पता है, किसके साथ शादी हुई वो भी पता है, किसने मुस्लिम से की वो भी पता है, किसने गैर मुस्लिम से की वो भी पता है, किस अदाकार को कितने बच्चे हो गए फिर तलाक हो गई ये भी पता
پتا ہے, لیکن رسول اللہ کی سیرت کے بارے میں کچھ نہیں پتا. بڑی معذرت کے ساتھ اللہ اکبر, چھپرا مت ڈالو, اللہ اکبر. اللہ کو گواہ بنا کر ایک بات کہتا ہوں, اس کے ذمہ دار آپ بھی ہیں, ہم بھی ہیں, اس لیے کہ ہم نے اپنے باپ داداؤں کا ذکر تو کیا ہے, اپنے پیروں کا ذکر تو کیا ہے, ہم نے رسول اللہ کا اتنا ذکر نہیں کیا جتنا ذکر اوروں کا کیا ہے. بہت معذرت کے ساتھ, معافی کے ساتھ ایک بات کہوں, آج اس قوم کا حال یہ ہو گیا کہ اگر رسول اللہ کی سیرت بیان ہو تو ہماری قوم کو سانپ سونگھ جاتا ہے, لیکن اگر پیر کی شان بیان ہو تو مردے زندہ ہو جاتے ہیں. پھر مقرر بیوقوف ہے, شاعر بیوقوف ہے کہ وہ حضور کی شان پڑھے گا. جس کو پیسے چاہیے وہ تو وہی سکہ چلائے گا جو چل رہا ہے. یہ حال ہے, برا مت ماننا. اگر کوئی قادری ہے, کوئی نقشبندی ہے, کوئی چشتی ہے, کوئی رضوی ہے, اشرفی ہے, برکاتی ہے, بڑی معذرت کے ساتھ ہمارے سب سے پہلے پیر رسول اللہ ہے, بعد میں سب ہے. میں کسی کے ذکر پہ پابندی نہیں لگا رہا ہوں, لیکن آج یہ ہو گیا. ہر آدمی اپنا باپ لے کے بیٹھا, ہر آدمی اپنا پیر لے کے بیٹھا. مر کے کیا منہ دکھاؤ گے اللہ کی بارگاہ میں؟ اپنے بزرگوں کے مسلک سے ہٹ گئے ہو, سب کا ذکر کرتے ہو, نبی کا ذکر نہیں کرتے. بلکہ ذکر نبی کی محفل ہوتی ہے تو بھی دائیں بائیں سے پتہ نہیں کس کس کے دھڑنگے کو اور غیبی پیروں کس کس کو لا کے گڑ گڑ کے پڑھتے ہو. شرم نہیں آتی؟ حضور کے فضائل اتنے ہیں. صدیق اکبر نے پوری زندگی کبھی باپ کا ذکر نہیں کیا, رسول اللہ کا ذکر کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے. خود سرکار غوث اعظم نے اپنے پیر کا ذکر نہیں کیا, پوری زندگی رسول اللہ کی تبلیغ کی. اگر وہ اپنے پیر کا ذکر کرتے تو حضرت ابو سعید مخرمی کا نام لوگوں کی نظروں سے اوجھل کیوں رہتا؟ ان کا نام چھپنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ غوث پاک نے پیر کی تبلیغ نہیں کی, غوث پاک نے نبی کی سیرت کی تبلیغ کی. غریب نواز اگر اپنے پیر کی تبلیغ کرنے نکلتے تو خواجہ عثمانی ہرونی کا نام اتنا چھپا ہوا کیوں رہتا؟ بہت سے لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے. وہ لوگ دین کی تبلیغ کے لیے, وہ لوگ رسول کی تبلیغ کے لیے. میں یہ نہیں کہتا پیروں کا ذکر کرو, دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ, میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. اور خود میرے امام اہل سنت سیدی اعلیٰ حضرت کشکش کے رسول, وہ ایسا عاشق رسول تھا کہ اس کا باپ بھی بے مثال تھا, اس کا دادا بھی بے مثال تھا, اس کا پردادا بھی بے مثال تھا, اس کا پیر بھی بے مثال تھا, اس کا پیر خانہ بھی بے مثال تھا. لیکن اس نے اپنی کلا اور زبان کو وقف کر رکھا تھا, تو نہ پیر کے لیے نہ باپ داداؤں کے لیے اس نے کلام اور زبان کو وقف کیا تھا, تو صرف اپنے نبی کے لیے. اور وہ یوں کہتا تھا, دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں جان تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اس کے یہاں میت بھی ہوتی تھی, لبیک یا رسول اللہ, اس کے یہاں میت بھی ہوتی تھی. تو اپنے گھر کی میت کے مرثیے نہیں لکھتا تھا, اس کے گھر میں میت ہوتی تو اپنے گھر کی میت کے مرثیے نہیں لکھتا تھا. وہ تب بھی نبی کی نعت لکھتا تھا, آنکھیں رو رو کے سجانے والے, جانے والے نہیں آنے والے, وہی دھوم ان کی ہے ماشاءاللہ, مٹ گئے آپ مٹانے والے. او حسن تیرا سا نہ دیکھا نہ سنا, کہتے ہیں اگلے زمانے والے, جگمگا اٹھی میری گور کی خاک, تیرے قربان چمکنے والے. اور کیوں رضا آج گلی سونی ہے, اٹھ میرے دھوم مچانے والے. آج اگر ناموں سے رسالت پہ پہرا دینا ہے, سب سے بڑی ذمہ داری ہم سب کی ہے, حضور کے ذکر کے ڈنکے بجاؤ. اگر